बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जमहूरनामा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमर खान। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत ने करप्शन का एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है पंजाब हुकूमत का, और वो करप्शन तकरीबन 15 करोड़ रुपए की करप्शन है। और मरियम औरंगज़ेब ने किस तरह इसमें मुआवनत की है, अपना रोल प्ले किया है और कितना कमीशन हासिल किया है। रमज़ान पैकेज जब इन्होंने शुरू किया था, नगहबान रमज़ान पैकेज, उसकी डिजिटल कैंपेन के लिए इन्होंने इनका अपना मतलब कि एक फेवरेट निजी न्यूज़ चैनल है, उनके साथ रब्ता किया। और उस चैनल की एक एड एजेंसी होती है या एड डिपार्टमेंट होता है, उनको इन्होंने 15 करोड़ रुपए की डिजिटल कैंपेन दे दी। अब उन्होंने इनकी एड कैंपेन करनी थी और 15 करोड़ रुपए इन्होंने उनको देने थे। जब उस कंपनी ने, उस चैनल ने DGPR के साथ रब्ता किया अदायगी के लिए, तो DGPR इस मामले से लाइल्म निकला। अब DGPR क्या है? DGPR डायरेक्टरेट जनरल पब्लिक रिलेशंस पंजाब हुकूमत का एक इंफॉर्मेशन का डिपार्टमेंट है, जो कि इस तरह की कैंपेन्स बनाता है, क्रिएट करता है और फिर अदायगी भी करता है, और फिर ये बाकी चैनल्स को भेजता है और वहाँ से इनकी कैंपेन्स चलती हैं। DGPR के साथ जब रब्ता किया गया तो DGPR ने कहा कि हमें इस मामले का इल्म नहीं है, और DGPR ने उस निजी जो न्यूज़ चैनल है उससे डिजिटल कैंपेन की जो उनके पास रिकॉर्ड था वो मांगा। तो उस चैनल ने इनकार किया, और उस चैनल ने उसको DGPR को डिजिटल कैंपेन का रिकॉर्ड नहीं दिया। उसके बाद मरियम औरंगज़ेब ने दबाव डाला DGPR पर कि वो अदायगी के लिए जो रकम है वो जारी कर दे। DGPR ने कहा कि अगर हम इस तरह करते हैं, क्योंकि ये एक गैर कानूनी तरीका है, ये DGPR के जो असूल हैं उनके ख़िलाफ़ है। क्योंकि मैंने पहले यहाँ पे ज़िक्र कर चुका हूँ, DGPR का प्रोसीजर ये है कि आप DGPR से रब्ता करते हैं, DGPR इस कैंपेन को क्रिएट करता है और फिर वो न्यूज़ चैनल्स को भेजता है, अदायगी भी करता है, और एक प्रोसीजर है, सारी चीज़ें उनके रिकॉर्ड के ऊपर होती हैं। DGPR ने इनकार किया। उसके बाद मरियम औरंगज़ेब, जब उन्होंने इनकार किया कि इसके ऊपर नेब का केस हो सकता है, तो उसके बाद मरियम औरंगज़ेब ने और वफाक की जो पंजाब की जो हुकूमत है, उन्होंने उनका जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन था उनको, और जो DGPR की सेक्रेटरी थी रुबीना, उनको ओहदे से बरतरफ़ किया। अब इस तमाम मामले में मरियम ज़राए का दावा ये है कि मरियम औरंगज़ेब ने 3 करोड़ रुपए का कमीशन हासिल किया है, और ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है करप्शन का। अभी जो हुकूमत पंजाब की आई है, बहुत कम दिनों में इतना बड़ा स्कैंडल सामने आना, ये सिर्फ इस बात की अक्कासी करता है कि बाकी जो इनके प्रोजेक्ट्स हैं, गवर्नमेंट के सरकारी ठेके हैं और बाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं, उनमें ये कितना कमीशन बनाते होंगे। और ये इनकी हिस्ट्री है। हम अगर इनकी पिछली हुकूमतें देखें, PMLN की, नवाज़ शरीफ साहब की, तो इन्होंने बहुत बड़े लेवल पर और इस किस्म के प्रोजेक्ट्स में ये हमेशा से करप्शन करते आए हैं। और आज की दूसरी ख़बर, आज मरियम नवाज़ वज़ीर-ए-आला पंजाब ने पुलिस का लिबास पहना और एक तकरीब थी, उसमें उन्होंने खिताब भी किया और पुलिस का लिबास भी उन्होंने पहना। अब अगर हम थोड़ी हिस्ट्री पे जाएं, तो तारीख़ में नवाज़ शरीफ साहब ने भी एक बार पुलिस का लिबास पहना था। और ये जो तरीक़े हैं इनके जो स्टंट हैं पब्लिसिटी के, एक वज़ीर आला का इस तरह के काम करना, इस तरह की जो उनका एक्टिविटीज़ करना और इस तरह के स्टेप्स लेना बड़ा अजीब लगता है। क्योंकि एक वज़ीर आला बहुत ऊपर होता है, वो सूबे का वज़ीर आला होता है, और वो तमाम मामलात को देख रहा होता है, हैंडल कर रहा होता है, और जितने भी पुलिस के लोग हैं वो उसके नीचे काम कर रहे होते हैं। लेकिन ये हमेशा से ये असल में सियासतदानों से बढ़कर, अगर हम देखें इनकी तारीख़, कभी टिकटॉक के ऊपर, कभी फेसबुक के ऊपर, कभी मरियम नवाज़ साहिबा हाथ में गिलास लिए कहीं पर भी जब वो जा रही हो, तो एक बड़ा सा स्टील का गिलास है। इस पर पहले भी काफ़ी बार बहस हो चुकी है। बीच में वो गिलास गायब हो गया था, पर वो गिलास अब फिर से उनके हाथ में नज़र आता है। वो हॉस्पिटल के दौरे कर रही हों, वो आवाम में जा रही हों, कहीं पर भी जब वो सरकारी विजिट्स के ऊपर कहीं पर भी जा रही हों, तो उनके हाथ में एक बड़ा सा स्टील का गिलास होता है। तो असल में ये सियासतदान कम और अदाकार ज़्यादा हैं, और इनकी हमेशा से कोशिश रही है कि वो अदाकारी को फोकस करें, और उनको लगता है कि ये इन अदाकारी के जो इनके तरीक़े हैं, इनसे लोग इनको बेहतर समझ सकेंगे, या इनको बेहतर जानेंगे, या इनका वोट बैंक में इजाफा होगा, या लोग इनकी तरफ आएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। तीसरी, जनरल बाजवा साहब की जो उन्होंने आजकल वो हलफ ले रहा होता है, लोगों को बुलाता है और कहता है कि मैं सियासत में मैंने कोई रोल प्ले नहीं किया।
یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ کسی سابق آرمی چیف لوگوں کو پکار کر، لوگوں کو بلا کر، قرآن پاک کے اوپر حلف لے کر یہ بات کر رہا ہو کہ جب وہ آرمی چیف تھا تو پولیٹکس پہ ان کا کوئی کردار نہیں تھا۔ ایک طرف سے جنرل باجوہ صاحب کے دعوے ہیں، ان کی قسمیں ہیں، وہ جو قبریں ہیں، ان کی والدہ ہیں، ان کی قبر کی قسم کھا کر، قرآن پاک پر حلف لے کر، قسمیں کھا کر اس بات کو ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی پولیٹکس میں ان کا کوئی کردار کبھی نہیں رہا۔ لیکن جو لوگ جنرل باجوہ کی سیاست کے شکار ہوئے ہیں وہ کچھ اور کہتے ہیں۔ وہ جنرل باجوہ کی ان قسموں پر بھی یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جب نواز شریف کو کرسی سے اتارا گیا تو انہوں نے عوام میں، جلسوں میں، سر عام کھلے عام جنرل باجوہ سے کہا کہ جنرل باجوہ تم ہو اس کے ذمہ دار اور تمہیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے جتنے بھی باقی لیڈران ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ نواز شریف کو اقتدار سے نکالنے والا بھی جنرل باجوہ تھا، اور پھر جب ان کو باہر بھیجا جا رہا تھا تو اس میں بھی جنرل باجوہ نے ہی اپنا رول پلے کیا تھا۔ اس کے علاوہ دوسری سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کی حکومت گرانے کے پیچھے بھی عمران خان کا دعویٰ ہے کہ اس کے پیچھے بھی جنرل باجوہ کا رول تھا۔ پی ڈی ایم کو حکومت دلانے میں، عمران خان صاحب کی حکومت گرانے میں، سائفر کے معاملے میں، یہ تمام تر عمران خان صاحب کے الزامات ہیں، اور درجنوں ایسے کیسز ہیں۔ وہ لوگ جو جنرل باجوہ کی سیاست کے نظر ہوئے وہ جنرل باجوہ کی قسموں پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک طرف سے اکیلا جنرل باجوہ تو ایک طرف سے درجنوں ایسے لوگ، تو یقیناً جو بات ہے، جو موقف ہے، وہ ان کا زیادہ بہتر نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ شیر افضل خان مروت کا نام پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے سامنے آیا تھا چیئرمین کے طور پر، لیکن اس کے بعد اپوزیشن نے جو نیا نام دیا ہے وہ ہے حامد رضا خان صاحب کا، جو SIC کے چیئرمین بھی ہیں۔ اب حامد رضا خان صاحب کو یہ نام کیوں دیا اور شیر افضل خان مروت کو اس سے باہر کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شیر افضل خان مروت نے جو سعودی عربیہ کی مداخلت کے بارے میں جو بات کی تھی کہ پاکستان کی سیاست میں اور خاص کر عمران خان صاحب کو گرانے کے پیچھے سعودیہ عرب کا بھی ایک رول تھا اور انہوں نے وہ رول پلے کیا۔ اس کے علاوہ شیر افضل خان مروت کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ وہ جب بات کرتے ہیں وہ سوچتے نہیں ہیں، وہ اس کو غور نہیں کرتے، جو ان کے منہ میں، جو ان کی زبان پر آتا ہے وہ بول دیتے ہیں۔ اب ہم کمیونیکیشن میں ایک تھیوری پڑھتے ہیں، جتنے بھی میڈیا کے اسٹوڈنٹس ہیں جو کمیونیکیشن کو جانتے ہیں ان کو پتہ ہے، وہ تھیوری ہے گیٹ کیپنگ تھیوری۔ اب یہ جو تھیوری ہے یہ اس چیز کو ایمفیسائز کرتی ہے کہ جو آپ کے پاس انفارمیشن آتی ہے، جو آپ کے پاس ڈیٹا آتا ہے، جو چیزیں آپ تک پہنچتی ہے انفارمیشن کی صورت میں، آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ کون سی انفارمیشن آپ نے آگے ٹرانسفر کرنی ہے اور کون سی انفارمیشن آپ نے روک دینی ہے۔ اب ہے تو یہ میڈیا کی تھیوری، اگر ہم اس کو ذرا وسیع لیول پر لے کے جائیں تو عام لوگوں پر بھی وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور اس تھیوری کے ذریعے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا بات کرنی ہے اور کون سی بات نہیں کرنی، کیونکہ کچھ باتیں اہم، کچھ باتیں غیر اہم، کچھ باتیں اچھی ہوتی ہیں اور کچھ باتیں خطرناک ہوتی ہیں، تو یہ فیصلہ انسان کرتا ہے کہ اس کو کون سی بات کرنی ہے اور کون سی نہیں کرنی۔ لیکن شیر افضل خان مروت کی جہاں تک بات ہے وہ ان باتوں سے ان کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات ہوں یا اس طرح کے تنازعات ہوں، اس میں شیر افضل خان کے بیانات کافی اثر رکھتے ہیں اور کافی ان کو پذیرائی بھی ملتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ عمیر خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔